अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू जोर का जोड़। मीरब ज़ीशान और उमर ज़ाहिर की तरफ से आपको एक बार फिर बहुत बहुत खुश आमदीद। और अगर बात की जाए नाज़रीन लेजेंड्स की, तो क्या ही कमाल करते जा रहे हैं। अभी हमने देखा कि जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का मैच था, ऑस्ट्रेलिया फाइनली वन द मैच एंड 55 रन्स के साथ शिकस्त देना, और उसके बाद पाकिस्तान की जो कारकर्दगी है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। इसी के साथ साथ अगर हम पाकिस्तान क्रिकेट की बात करें, यानी कि जिस सर्जरी की बात हो रही थी, उस सर्जरी में भी काफ़ी हम देख रहे हैं कि चेंजिंग आ रही है और काफ़ी अमल दरामद हो रहा है। लेकिन देखना ये है कि ये सर्जरी जहाँ से हो रही है, क्या वो राइट जगह है, क्या वहाँ पर सर्जरी की ज़रूरत है या फिर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। हमें जहाँ पर एग्जैक्टली जिस पॉइंट पर हमें चीज़ें ठीक करने की ज़रूरत है, हम वहाँ पर काम कर रहे हैं या नहीं, या ये भी हो सकता है कि एक अच्छा स्टार्ट है। सो इसके ऊपर गुफ्तगू करते चलेंगे। हमारे साथ हाफिज़ साहब मौजूद होंगे और उमर तो मेरे साथ ऑलरेडी मौजूद है, तो उमर से भी इस बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज हर किसी की राय बहुत अहमियत रखती है। सो उमर, अगर हम एग्जैक्टली देखें कि जिस पॉइंट पर अभी फ़िलहाल एक्शन लिया गया, यानी सिलेक्शन कमेटी की बात हो रही है, शाहिद आफरीदी साहब का भी कहना था कि अगर आपने हटाना है तो फिर आप पूरी सिलेक्शन कमेटी को हटाएं, किसी एक को या दूसरे को हटाने से कोई ख़ास तब्दीली आ नहीं सकती है। अभी नाम लिया जा रहा है, असद शफीक साहब का भी लिया जा रहा है, मोहम्मद यूसुफ साहब का भी लिया जा रहा है, लेकिन देखना ये है कि क्या ये लोग तो पहले भी मौजूद थे सिलेक्शन कमेटी में। ठीक है, एक दो लोग अगर कुछ अच्छा नहीं कर पाए या कुछ बुरा नहीं कर पाए, तो वो अगर उन्होंने कुछ गलत नहीं किया तो उन्होंने ठीक किया या नहीं किया, एक ऐसा पॉइंट जहां पर हमें लगता है कि हमें यहाँ से चेंज करना चाहिए, बकौल शाहिद आफरीदी साहब के, फिर आप पूरी वो कमेटी चेंज कर दें। आप मतलब आप सिलेक्शन कमेटी पूरी तब्दील कर दें। आपको पता हो, आपने एक ही बंदे को, एक शख्स को आपने वो राइट दे दिया है, आपने इसके ऊपर एक बड़ा चेंज किया है, मतलब वही चीज़ दोहराई जाना और बार बार एक एक्शन लिया और उसके बाद वही चीज़ सेम करना, उसका कोई फ़ायदा ऐसा होने नहीं वाला है। क्या लगता है आपको? देखिए, मेरा बात एक अपनी जगह, ये तो लोग रेस करेंगे क्वेश्चंस कि देखें अगर दो को हटाया तो बाकी को क्यों नहीं हटाया। अब पता नहीं इसके पीछे क्या लॉजिक है, फैक्ट्स फिगर्स जो आएगी फिर हम बेहतर इसमें एवेल्यूएट कर सकते हैं। लेकिन ताहम अभी हम ये कह सकते हैं कि रज़ाक को और वहाब रियाज को हटाना ये अगर बेहतर ये तभी हो कि एक टैबलेट सेट हो कि आप फ्रेशली रिटायर्ड या रिसेंटली रिटायर्ड जो प्लेयर्स हैं उनको ना शामिल करें। उसकी वजह ये होती है बेशक उनकी नीयतें साफ हो, लेकिन कहीं ना वो एक जो है लूप होल क्रिएट हो जाता है कहीं ना कहीं, जो कि जो है प्लेयर्स जो है मेरा ख्याल गेज नहीं रह पाते। हाँ, बाकी असद शफीक क्योंकि वो भी रिसेंटली रिटायर्ड प्लेयर है, तो समझ से बाहर तो है ये चीज़ें कि वो क्यों है, फिर यूसुफ क्यों है। एक दौर में मोहम्मद यूसुफ जो है असद शफीक के मतलब जो बहुत बैक करते थे, वो जब मुझे याद है शोज़ होते थे तो असद शफीक खेलते थे तो यूसुफ को कहते थे असद शफीक को होना चाहिए, असद शफीक को होना चाहिए। ये दोनों अभी सिलेक्शन कमेटी में है। ठीक है, अगर वो बेस्ट है तो रखे उनको, लेकिन हाँ क्लियर ज़रूर करना चाहिए स्टेक होल्डर्स को यहाँ पे कि ये क्यों सर्वाइव कर रहे हैं अगर वो नहीं, क्योंकि इससे फिर एक बार फिर इतराज़ात तो उठेगा ना और फिर वही चीज़ें होती रहेगी कि फिर क्या फ़ायदा हो। या सर्जरी अगर हो रही है तो होपफुली एक हकीकी मानों में हो जो कि जिसके ज़ख्म भी जो है वो मिट जाए और फिर एक रिवैप सिस्टम पे आप चले। और लेकिन मेरे हिसाब से डोमेस्टिक की जो बात है ना, अगर आप डोमेस्टिक को ठीक कर लोगे तो उस पर फोकस करना चाहिए। लेकिन ये ज़रूर है कि अगर पुराने आप लोगों को जो अगर आप साइडलाइन कर गए हो तो वो भी आ सकते हैं, इसमें कोई नहीं कि वो ना उनसे आप मशवरे आपने लिए हैं। जैसे अच्छा ये चीज़ जो है मशवरे ज़रूर लिए आपने, लेकिन बात ये है कि जितनी ज़्यादा आप मशवरे भी लोगे ना पेचीदगियाँ भी उतनी बढ़ेगी। मसला ये आ रहा है, तो पीसीबी को चाहिए कि मेरिट के मुताबिक और कम लोगों से और सोच समझ के साथ जो है मैटर्स को डील करे, क्योंकि इस तरह फिर कोई अपनी मत तक पेश करेगा, कोई अपनी मत तक पेश करेगा, तो फिर इस तरह कॉन्ट्राडिक्शंस और बहुत ज़्यादा जो है वो कन्फ्यूजन जो है वो इनगल्फ कर जाएगी। तो इससे बेहतर यही है कि अभी बहुत चैलेंजिंग है पाकिस्तान के लिए, लेकिन ये चैलेंज को ओवरकम कर सकते हैं इंटेलिजेंस के साथ, स्मार्टनेस के साथ और बाकी। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो है यंगस्टर्स के लिए जो है मतलब करंट टीम्स के लिए, करंट लॉट के लिए जो रिसेंटली रिटायर्ड प्लेयर्स हैं उनका होना ही नहीं चाहिए। असद शफीक का नहीं अभी समझ आती है कि वो देखिए अगर सिलेक्शन कमेटी में असद शफीक कंट्रोवर्शियल रहेगी, आपकी अपनी कारकर्दगी पर भी सवाल उठने लग जाते हैं। मतलब असद शफीक साहब बहुत से प्लेयर थे, टेस्ट प्लेयर थे, लेकिन उसके बावजूद देखें कि उनके जाने की रीज़न भी कहीं ना कहीं फिटनेस
समझी जाती थी कि फिटनेस की वजह से या जिस तरह से भी है वो शायद अपना आप उस तरह से मनवा नहीं पाए, मगर ये है कि ठीक है, हो सकता है कि उनके अंदर ये सलाहियत हो तो कि वो बेहतरीन एक प्लेयर थे असद शफीक और टेक्निकल बड़े स्ट्रोक थे। मतलब सिलेक्शन देखिए, मैं ये समझती हूँ उमर, अक्सर औकात ये बात होती है कि जब किसी शख्स को ओहदे पर बिठाया जाता है तो सबसे पहले उसकी अपनी कारकर्दगी जज होती है कि जब वो किसी ओहदे पर था, इससे पहले वो जो भी था, तो उसकी अपनी क्या कारकर्दगी थी। फॉर एग्जांपल अगर हम देखें कि वहाब रियाज हैं, हम उनकी बात करें, वहाब रियाज बीइंग अ प्लेयर कैसे थे, उनकी क्या खिदमात है पाकिस्तान के लिए। तो अगर अभी आज वो पीसीबी में मौजूद थे और जिस तरह से उन्होंने कहा, उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में इजहार किया कि मैं जितना कर सकता था मैंने बेहतरी के लिए ही किया, और उसके बाद ठीक है, मतलब वो खैराबाद कह रहे हैं। लेकिन अगेन अब अगर जो लोग इसमें मौजूद हैं, मोहम्मद यूसुफ की बात नहीं करती मैं, असद शफीक साहब की बात करती हूँ, अगर वो मौजूद है तो फिर उनकी अपनी कारकर्दगी और उनकी अपनी परफॉर्मेंसेस पर भी बात होती है। और फिर देखना ये है कि अगर वो खुद एक अच्छे प्लेयर थे, उन्होंने टेस्ट में पाकिस्तान के लिए अपनी खिदमात दी हैं, तो क्या वो बेहतर सिलेक्शन कर सकेंगे, और अगर वो कर सकते थे तो उनका ये जितना भी वोटिंग सिस्टम था, जिसके अंदर अभी आप देखें कि जिस तरह वहाब रियाज ने कहा कि मैं खुद जिम्मेदार नहीं हूँ, मतलब सबके वोट्स थे इसके अंदर, जितने भी लोगों ने सिलेक्ट किया है वो सभी तमाम लोग उसमें मौजूद थे, तो फिर उसमें तो इनका वोट भी था, और इनका वोट किसके हक में था, मतलब इनकी व्हाट वाज देयर टेक। तो फिर ये भी एक सवाल उठता है कि जिस तरह से शाहिद अफरीदी साहब ने कहा, आई गेस कि मैं भी इस बात से टोटली एग्री करती हूँ कि आपको तमाम लोगों को इस एक कटहरे में खड़ा करने की ज़रूरत है और उनसे जानने की ज़रूरत है कि जितने भी लोग वहाँ पर मौजूद थे, क्या उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ बखूबी निभाई या नहीं, क्योंकि हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट बुरी तरह से हार कर अपने मुल्क में वापस। आप देखें अभी आई गेस 2 दिन पहले अजहर महमूद साहब और गैरी क्रिस्टन जो है वापस आए, तो आप ये देखें कि हमारे कोचेस वापस आ रहे हैं। एक तरफ इंडिया में आप देखें कि जिस तरह से इस्तकबाल हुआ उनका, इतनी बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर मौजूद, और जिस तरह से उन्होंने को वेलकम किया, तो आप देखें कि ये एक जज्बा, एक जुनून आपको नज़र आता है जब आप जीतते हैं, जब आप टूर्नामेंट विन करते हैं। अभी गौतम गंभीर की बात हो रही थी, जिस तरह से उनको सिलेक्ट किया गया है, और एक बड़ी जिम्मेदारी है आगे, चैंपियंस ट्रॉफी के साथ साथ आई गेस के वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप भी है, तो डिफरेंट टूर्नामेंट्स हैं, उनके ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है। एक बड़ा एक मार्क सेट करके गए हैं राहुल द्रविड़ भी, तो यहाँ पर जो हमारे कोचेज़ हैं इनके ऊपर भी सवाल उठता है कि इन्होंने बीइंग अ कोच, चले गैरी क्रिस्टन की अगर हम बात नहीं करते हैं तो अजहर महमूद साहब की क्या इसके अंदर व्हाट वाज हिज टेक इन दैट, बिकॉज उनकी भी बात करना बहुत ज़रूरी है कि बीइंग अ कोच उन्होंने क्या जिम्मेदारियाँ निभाई हैं, और वो इतनी देर से अगर तो खामोश थे तो क्यों खामोश थे, और अगर वो बात करते रहे हैं इसके ऊपर तो फिर उस पर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया गया, और बात करते रहे हैं तो किससे करते रहे हैं। तो ये काफ़ी सारे सवालात हैं, काफ़ी सारी कन्फ्यूजन्स हैं। अभी वक्त है हमारी जो बांग्लादेश सीरीज़ होने जा रही हैं पाकिस्तान में, और पाकिस्तान किन प्लेयर्स के साथ जाता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि आमिर जमाल ने कहा कि वो फ़िट हैं, और मज़ीद हमारे पास बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारी ऑप्शंस हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पर भी अभी सर्जरी कर देते हैं, लाइक अगर हम अपने प्लेयर से थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं और हम अपने टॉप प्लेयर्स को कहते हैं कि आप रेस्ट करें, हम एक नई टीम के साथ जाना चाह रहे हैं, तो फिर हमारी रैंकिंग के एतबार से और आगे जो एक वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप होनी है उसमें भी पोजीशन में डिफरेंस आ सकता है। तो व्हाट डू यू थिंक उमर, कि क्या हमें यहाँ पर भी सर्जरी की ज़रूरत है? क्या हमें प्लेयर्स को तब्दील करते हुए एक बिल्कुल ही नई टीम के साथ जाना चाहिए, या रिस्क ना ही लें तो बेहतर है? मेरा फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ इम्पोर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि सर्जरी रियल कॉन्टेक्स्ट है क्या ना। लेकिन मेरे हिसाब से भाई ये समझता हूँ कि डोमेस्टिक पे अगर आप फोकस करें कि डोमेस्टिक को आप इतना ज़्यादा जो है वो तगड़ा कर दें, तो ये जो चीज़ें आती है ना मेगा इवेंट्स में, फिर मेगा इवेंट्स के बाद फिर बहुत सारी जो है वो फिर पोस्टमार्टम्स वगैरह होते हैं और ये सारा कुछ होता है, तो ये ना हो। मसला ये आप देखें, फॉर्मर क्रिकेटर बासित अली वो कहते हैं कि डोमेस्टिक क्रिकेट को इज्जत दो, तो बात ये रिस्पेक्ट बिल्कुल बेहतरीन उनका ये एक एनालिसिस है कि जब तक आप डोमेस्टिक क्रिकेट को जो है एक वो कॉम्पिटिटिव एक बेंचमार्क नहीं बनाओगे ना, मतलब जितनी अहमियत आप पाकिस्तान सुपर लीग को देते हो मीरब, तो उतनी ही उससे बल्कि 10 गुना ज़्यादा आपको डोमेस्टिक क्रिकेट को अहमियत देना पड़ेगी अगर आपको प्रोडक्टिव प्लेयर्स चाहिए, जो कैपेबल प्लेयर्स चाहिए। अब आप देखें ना, अगर आप एक रिपोर्टर है, फिर इसके अलावा आप एक राइटर भी अच्छे हो, आप और चीज़ें कर लेते हो, वीडियो एडिटिंग कर लेते हो, सारा कुछ कर लेते हो ना, इसी तरह एक प्लेयर
उसको भी जो है मल्टीटास्कर होना चाहिए, उसके भी गियर्स होने चाहिए ना। एक अगर डिफेंसिव गियर है, उसके बाद एग्रेसिव गियर हो, एक्सेलरेट करे। अब बार बार हम क्यों अपने शोज में अब्राहम बेंजामिन डिविलियर्स का जिक्र करते हैं, क्योंकि हर फॉर्मेट के वो प्लेयर थे और हर फॉर्मेट को उसके मेरिट के मुताबिक खेलते थे वो। आप चाहे टेस्ट क्रिकेट देखें, 2015 में इंडिया के खिलाफ 350 बॉलों में डिविलियर्स ने 50 किया, लेकिन जब वो वनडे क्रिकेट खेलते थे, शॉर्टर फॉर्मेट ऑफ द गेम खेलते थे, स्ट्राइक रेट उनका 140 150 होता था, रिक्वायरमेंट के मुताबिक होता था। तो हम होप करते हैं कि डोमेस्टिक को इस तरह से तरजीह दी जाए ताकि ऐसे रिजल्ट्स आए, लेकिन उसका प्रॉपर एक मैकेनिज्म है, प्रोसेस है, टाइम कंज्यूमिंग है। होपफुली डोमेस्टिक पे फोकस होगा तो चीज़ें फिर बेहतर होगी। बिल्कुल सही। इसी के साथ उमर हमें ज्वाइन किया है, हमारे साथ मौजूद हैं सेट पर हमारे आप सबके फेवरेट और जिनकी राय सब इंतज़ार में होते हैं कि कब कहें क्या कहें और उसको सुना जाए और फिर उसके ऊपर बात की जाए। तो हाफिज़ इमरान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह से हाफिज़, आप कैसे हैं? आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया अल्लाह। हाफिज़ साहब, अभी जिस तरह से कल से एक बात चल रही है, मैं देख रही थी आप भी एग्जैक्टली ये बात कर रहे थे कि जो चीज़ें पीसीबी से भी बाहर आ रही हैं वो कौन लेकर आ रहा है, क्यों लेकर आ रहा है, उसके पीछे क्या एजेंडा है, और दूसरी जानिब जो सर्जरी हो रही है वो सिर्फ 2 ही लोगों के लिए क्यों हो रही है। मतलब देखिए, एक सिलेक्शन कमेटी 9 लोग थे, उसके अंदर दो डेटा एनालिस्ट थे, तो तमाम लोग मौजूद हैं, फिर उसके जिम्मेदार तो सभी होते हैं। तो खिलाड़ियों के बारे में तो चीज़ें लीक आउट की जा रही हैं, यानी क्या गड़बड़ हो रही है, ये सारी समझ से बाहर है। क्या कहते हैं आप इस सवाल? देखिए, बात यह है कि जैसा कल भी जिक्र हुआ था कि ये कोई इतनी अच्छी चीज़ नहीं है कि किसी भी खिलाड़ी के बारे में जो ऑफिशियल रिपोर्ट है, इससे पहले एक ख़बर ये भी पाकिस्तान में मीडिया ने रिपोर्ट किया कि ये कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है जो कि जमा कराई है, और वो कॉन्फिडेंशियल मीडिया पे चल रही थी। इसी तरीके से ये उससे भी ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल है। बिल्कुल, ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बाबर ड्यूरिंग टूर्नामेंट इन्होंने चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड ने ये कहा था कि हम सर्जरी करेंगे। अभी मैचेस बाकी थे पाकिस्तान के, बिल्कुल सही। तो उस वक्त भी हमने ये जिक्र किया था यहाँ पर इसी प्लेटफॉर्म पर कि ये खिलाड़ी अभी टूर्नामेंट के बाकी मैचेस इन्होंने खेलना है, तो इनके जो दीगर मुल्कों के खिलाड़ी हैं या जो वहाँ पर सहाफ़ी अज़ात हैं या जो शायकीन हैं, वो तो गुजरते गुजरते इनके ऊपर आवाज़ें कसेंगे कि आपके ऊपर तो सर्जरी हो रही है। इस किस्म के लोग, आप किसी को रोक तो नहीं सकते ना। बिल्कुल सही। तो वो भी गलत था। अब चूँकि आपको ये एहसास करना होता है कि किस वक्त आपको, जब आप टॉप पोजीशन पर बैठे हैं, तो आपको ये आपके एक एक लफ्ज़ का बड़ा भारी मानी और मतलब होता है, और उसको लोग अपने अपने अंदाज में इस्तेमाल करते हैं, तो आपको बोलने में बड़े एहतियात की ज़रूरत होती है। तो इसी तरीके से जब आपने यहाँ पर ये सर्जरी का लफ्ज़ इस्तेमाल ड्यूरिंग टूर्नामेंट कर दिया, और बाद इस टूर्नामेंट आपने अब ये जो रिपोर्ट्स हैं, जो ऑफिशियल रिपोर्ट्स हैं, उनकी लीकेज का सिलसिला शुरू हुआ है, ये भी उतना ही ज़्यादा तकलीफ दे है। अगर वहाँ पर आपके खिलाड़ियों के ऊपर नाम आने थे, उनके ऊपर लोगों ने उनको बुरा भला कहना था, तो इस रिपोर्ट के बाद जिस तरह से कल शाहीन अफरीदी का, वो शाहीन की जगह कोई और खिलाड़ी भी होता तो भी गलत था। किसी एक खिलाड़ी का नाम अगर आप लीक कर देंगे, उसने नहीं माना, उसने नहीं माना, तो फिर आपके कैंप में, ड्रेसिंग रूम में, खिलाड़ियों के अंदर इनफरादी तौर के ऊपर ये सोच पैदा होती है, ये सोच बेदार होती है, और इससे नफरतें फैलती हैं। ये अलग बात है कि अगर आपकी कारकर्दगी ख़राब रही है ना, तो आप उसका एक तरीक़ाकार है। अगर आप उसको ही बेहतर अंदाज से हैंडल नहीं कर पाए हैं, मतलब आपके हेड कोच अगर ये कहते हैं जी कि इनको सीनियर मैनेजर ने रोका नहीं, और वैसे वहाब ने उसके बाद अपना ट्वीट भी किया है, बाद में शाम रात गए भी उन्होंने अपने ख्यालात का तफसीली तौर पर इजहार किया है। तो जब आप शाहीन अफरीदी की बात करते हैं, आपने उनका नाम उस रिपोर्ट में है, आपने उसका नाम बाहर मीडिया में आ गया, तो इसका मतलब ये है कि खिलाड़ी तो एक दूसरे के ऊपर ही देख रहे होंगे कि यार इसका मतलब तेरा भी नाम आने वाला है, इसका मतलब है तेरा भी नाम आने वाला है। शाहीन अफरीदी न्यूज़ दुनिया के सामने सारी सब ना, आपने एक खिलाड़ी को तो बना दिया ना। अब कल जब से ये रिपोर्ट हुआ है और आज तक, तो लोग सारे पाकिस्तान में, सारी दुनिया में ये समझेंगे ना कि शायद शाहीन अफरीदी की वजह से सारी खराबी हुई है और अकेले वही जिम्मेदार हैं। बिल्कुल। न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान में वो सारे मैचेस खेलते हैं, आयरलैंड के खिलाफ वो सारे मैचेस खेलते हैं, इंग्लैंड के खिलाफ वो दोनों मैचेस खेलते हैं, और उसके बाद वर्ल्ड कप के सारे मैचेस खेलते हैं। क्या इस दौरान किसी एक मौका पर भी कप्तान में ये हिम्मत नहीं पैदा हुई, ये जुर्रत पैदा नहीं हुई, टीम मैनेजमेंट में, हेड कोच में, सीनियर टीम मैनेजर जो हैं, वो जो टीम मैनेजर हैं, वो उनमें ये जुर्रत पैदा नहीं हुई खुद को कहें यार शाहीन साहब बात नहीं मान रहे, इनको तो ड्रॉप करें ना अगले मैच के लिए, और इनको उसकी जगह पर वैलिड पॉइंट।
کام کیا ہوتا ہے نا ہیڈ کوچ کا. ہیڈ کوچ کا صرف یہ تھوڑا کام, اگر آپ نے نگرانی ہی کرنی ہے صرف, تو نگرانی کے لیے تو آپ کسی کو بھی بھیج سکتے ہیں. سینئر ٹیم مینیجر یا مینیجر نے بھی 2 مینیجر تھے نا, ایک مینیجر تھا, ایک سینئر ٹیم مینیجر تھا, اور مینیجر کے پاس حالانکہ ٹور کے اوپر پاورز ہوتی ہیں, چیئرمین کی پاورز ہوتی ہیں اس کے پاس. تو اگر آپ یہ فیصلہ ہی نہیں کر پا رہے کہ ایک شخص آپ کی 8-10 میچز میں آپ کی بات ہی نہیں سن رہا, آپ کی ہدایات کو یا جو گیم پلان ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہا, نظر انداز کر رہا ہے, کون سا مشکل ہے کہ آپ ڈراپ ہیں, آپ کی جگہ پہ عباس کھیل رہے ہیں یا کوئی بھی اور کھیل رہا ہے. اور یہ چیز اگر پاکستان کی ٹیم کا اعلان تو ہوا ہے بالکل آخر میں, پاکستان اپنے میچز کھیل چکا تھا کچھ, میرا خیال ہے ان کے خلاف بھی, انگلینڈ کے خلاف بھی, اور اس کے بعد پاکستان نے ورلڈ کپ کے لیے جانا تھا. تو یہ اس انداز میں آپ ان کو باہر بٹھائیں کسی اور کو, کسی اور کو, کسی کھلاڑی کو اس کی جگہ پر کھلا رہے ہیں, لیکن آپ یہ کیسے کرتے, کیونکہ آپ نے تو شاداب خان کو پاکستان کا بہترین بلے باز بنا دیا. وہ پاکستان کی ٹیم کے لیے کھیل رہے ہیں نمبر 4 پر, LPL میں کھیل رہے ہیں نمبر 7 پر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ LPL کے جو کوچز ہیں وہ پاکستان کی ٹیم کی کوچز سے زیادہ سمجھدار, ان کو پتہ ہے کہ ان کا اصل میں نمبر کہاں بنتا ہے. تو یہ جیسے ڈومیسٹک کرکٹ کے اوپر بات ہوتی ہے نا بہت زیادہ کہ اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, یہاں پہ آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. کوئی بھی چیز کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے اس سمت میں نہیں ہے جہاں پر اس کو ہونا چاہیے, جہاں پر اس کی ضرورت ہے اس جگہ پر وہ نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک ایک کر کے اب آپ شاہین آفریدی کے بعد لوگ انتظار کر رہے ہوں گے یار اگلا کس کا نام آنا ہے. اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ جس نے سب سے زیادہ وکٹیں لی ہیں وہ سب سے زیادہ ذمہ دار قرار پائے, اور جنہوں نے رنز نہیں کیے وہ خود بالکل بری ذمہ ہو جائیں. کیا USA کے خلاف جو سپر اوور تھا وہ شاہین آفریدی نے کیا تھا؟ کیا USA کے خلاف سپر اوور میں بیٹنگ شاہین آفریدی کر رہے تھے؟ کیا انڈیا کے خلاف پاور پلے میں بیٹنگ کرتے ہوئے شاہین آفریدی بیٹنگ کر رہے تھے؟ ٹھیک ہے, کیوں آپ کے اپنے جو حکمت عملی کے اعتبار سے فیصلے ہیں, بر وقت فیصلے جو آپ نے کرنا ہوتے ہیں, اگر آپ وہ ٹھیک نہ کریں اور آپ اس کے بعد سارے کا سارا ملبہ کھلاڑیوں کے اوپر ڈال دیں, ٹھیک ہے جس نے اچھا نہیں کھیلا آپ نے اس کو باہر کرنا ہے, جس نے کارکردگی جس کی ٹھیک نہیں ہے, یہ پرفارمنس بیسڈ آپ کی کھیل ہے, اگر آپ کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو آپ کو باہر ہونا پڑے گا. لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے. جو پاکستان کی کرکٹ کی خرابیاں ہیں, جو برائیاں ہیں, اس کی ایک یہ وجہ ہے کہ آپ کی نہ تو میڈیا ہینڈلنگ ٹھیک ہے, نہ آپ پلیئرز کی سلیکشن کے اوپر آپ کے معاملات بہتر انداز میں چلتے ہیں, نہ آپ کی پلینگ 11 کو آپ نے جو منتخب کرنا ہے وہ ٹھیک انداز میں چلتے ہیں. دیکھیں ان کو تو بہت, یہ جب آپ نے این ورلڈ کپ سے پہلے کسی کوچ کو لگائیں 13 دن پہلے, اور آپ اس سے کیا توقع کرتے ہیں؟ آپ لوگ 4 سال 5 سال تک تیار کرتے ہیں اپنا کپتان کہ ہم نے یہ ورلڈ کپ 2027 میں 50 اوورز کا کھیلنا ہے. لوگوں نے اپنے اس ورلڈ کپ کے کپتان کی تیاری شروع کر دی ہوگی کہ 2027 میں یہ کپتان ہوگا. وائس کیپٹن ہوتا ہے, ایک وائس کیپٹن ہوتا ہے. عمران بھائی کوچ بھی تیار ہوتے ہیں, ڈرائیور انڈر رائٹڈ کیا انہوں نے, اس کے بعد ایک پروسیس ہے نا, آپ 4 سال تک تیار کرتے ہیں. ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے 4 ہفتے پہلے ورلڈ کپ سے 4 ہفتے پہلے یا 6 ہفتے پہلے جتنا بھی وقت ہے, ہم نے کپتان تبدیل کر دیا ہے. تو بابر اور شاہین کو آمنے سامنے کھڑا کرنے والے کون ہیں؟ اور پھر آپ نے کپتان بھی کیا تبدیلی کیا کی آپ نے کہ آپ اس کپتان کو دوبارہ سے موقع دے رہے ہیں جس کو آپ بے جا اتنے موقع دے چکے تھے. دیکھیے یہ بھی تو قابل غور ہے نا بات. سب سے پہلے تو یہ ہے نا کہ آپ نے, کیونکہ سرجری ٹھیک ہے, سلیکشن کمیٹی میں بھی ہو جائے گی, پلیئرز میں بھی ہو جائے گی, سب کچھ ہو جائے گا, لیکن جہاں سے یہ سارا پرابلم سٹارٹ ہوا ہے, کیا وہاں پہ سرجری کی ضرورت نہیں ہے؟ یہی پرابلم ہے نا لوگوں کا, مسئلہ ہے کہ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے کہ یہ جا رہے ہیں ایونٹ کے اوپر, ٹورنامنٹ کے دوران کمرشل ایکٹیویٹی کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے. لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہونا چاہیے. لوگ کہتے ہیں جی کہ ابھی ان کو سپورٹ کی ضرورت ہے. اگر کوئی ایک پی سی بی کی اعلیٰ ترین شخصیت کہتی ہے کہ ٹیم کو سپورٹ کیا جائے تو لوگ کہتے ہیں جی بالکل ٹیم کو سپورٹ کرنا چاہیے. غلط چیز کو سپورٹ کرنا ملک اور قوم کی خدمت نہیں ہے, نہ کرکٹ کی بہتری ہے. جو غلط ہے وہ غلط ہے. جب آپ نے کپتانی سے ہٹایا تھا تو وہ غلط تھا, اور شاید لوگوں کو یاد ہو کہ یہ اسی پلیٹ فارم پر یہ زیر بحث آئی تھی چیز کہ یہ بابر کا کام تھا اس وقت کہ وہ کہتے کہ میں نے کپتانی نہیں لینی, میں اپنی ٹیم کے ساتھ کھڑا ہوں. بالکل ویسے ہی اب یہ جو کریکٹرز ہیں نا سلیکشن کمیٹی میں,
जब 2 लोगों को सिलेक्शन कमेटी से हटाया ना, हाँ तो बाकी 2 की ये बुनियादी जिम्मेदारी थी। वो कहते कि अगर आप इनको हटा रहे हैं तो हम भी जा रहे हैं। नहीं हाफिज साहब, इतनी अथॉरिटी, ये अगर अथॉरिटी होती या ये फैसला लेने की पावर हमारे में होती, ये तो यकीन फिर की ठीक कुछ पुख्तगी नहीं होना, होती, फिर तो ठीक तो कुछ हम नहीं परेशान होना। होते ही ना। जब तक आप में इनकार की जुर्रत नहीं होगी ना, हाँ, उस exactly। वक्त तक आप काम ठीक नहीं कर सकते। बेहतरीन अब नहीं इनकार कर की जुर्रत ये नहीं है, इसका मतलब ये बाद नहीं में है यही लोग आके बैठ के फिर तज्जिए देते हैं स्पोर्ट्स हाउस में। इनकार की जुर्रत ये नहीं है कि आपकी सुर्ख बत्ती जल रही है सड़क के ऊपर और कोई आपको कह रहा है कि रुक जाए और आप कहें नहीं मैं तो इशारा तोड़ना ही तोड़ना है। हाँ, जुर्रत इनकार ये है कि अगर आपके 2 सेलेक्टर्स को हटाया गया है, सैक किया गया है, तो 2 दूसरे खड़े हो जाएं साथ कि भाईजान हम भी जाएंगे साथ ही, अगर आप इनको फारिग कर रहे हैं। ऐसे ही। यही काम उस वक्त बाबर आजम के करने का था जब उनको कप्तानी से हट। देखिए आपने 4 साल कप्तानी की है ना, उधर देख रहे हैं राहुल द्रविड़ ने 2.5 करोड़ रुपया इनामी रकम छोड़ दी है। बिल्कुल, देखिए कितना बड़ा 2.5 करोड़ रुपया इनामी रकम छोड़ दी है, सिर्फ इसलिए कि मेरे जो सपोर्ट स्टाफ है मेरे साथ, मेरे मातहत काम करने वाला, अगर उनको 2.5 करोड़ रुपया मिल रहा है तो मैं उनसे ज्यादा 5 करोड़ की इनामी रकम नहीं ले सकता, मैं भी 2.5 करोड़ ही वसूल करूंगा जितनी मेरे सपोर्ट स्टाफ ने ली है। और यही काम उन्होंने अंडर 19 में किया था जब वो अंडर 19 टीम के कोच थे। नियतें जब अच्छी होती है ना तो उसके रिजल्ट्स भी इसलिए जब तक आपको ये समझ नहीं आएगी हाँ। कि आपने टीम कैसे बनानी है, आपने यूनिट कैसे बनना है। यूनिट ऐसे नहीं बनता कि लेके आए हफीज वहाब को या वहाब हफीज को, उन दोनों में से एक ने उसको धक्का दे दिया और खुद उसकी जगह पर बैठ गया। हाँ। ठीक है, फिर जब वो चला गया है, अब वहाब लेके आए, अगर फर्ज कर लें इनको, तो इनको धक्का दे के दूसरे लोग उनकी जगह पर बैठ जाएं, तो ये बारियां लगाने से तो क्रिकेट ठीक नहीं होती। एक बंदा 2.5 करोड़ छोड़ रहा है अपने सपोर्ट स्टाफ के लिए, और एक यहाँ पर सिलेक्शन कमेटी में 2 लोग फारिग हुए हैं और 2 लोग उनके साथ हैं, और उनको पता है कि ये सबकी इकट्ठी सिलेक्शन है। और उन्होंने कहा भी है, अब्दुल रज़ाक ने भी कहा है, वहाब रियाज ने भी कहा है। हाँ। तो अगर आप जब तक ये नहीं करेंगे, यही काम उस वक्त पाकिस्तान की टीम के कप्तान जिनको बनाया गया था ना वर्ल्ड कप से पहले, उनकी यही जिम्मेदारी सबसे पहले बनती थी कि वो खड़े होते हैं कहते मोहसिन नकवी साहब हमारे आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन हैं, मैं आपका मशकूर हूं कि आपने मुझे ये जिम्मेदारी देना चाहते हैं, लेकिन मैं रिजवान, फ़खर, शादाब ये समझते हैं कि ये वर्ल्ड कप से पहले कप्तान तब्दील करने का वक्त नहीं है। आप शाहीन को वर्ल्ड कप खेलने दें, वर्ल्ड कप के बाद आप देखिएगा कि अगर टीम की कारकर्दगी ठीक नहीं होती, अगर वो ठीक अंदाज से कप्तानी नहीं करता, तो आप रिव्यू कर सकते हैं। इस वक्त अगर शाहिना अफरीदी को उसकी कप्तानी के बारे में रिव्यू हो रहा होता तो हालात कुछ और होते। तो ये जब तक लोगों के लिए खड़े नहीं होंगे ना, अपनी जो मफादात हैं उनको मद्देनज़र रखेंगे, कौम के मुल्क के मुल्की क्रिकेट के मफाद को तरजीह नहीं देंगे, उस वक्त तक यही होगा। फिर ये रिपोर्टें निकलती रहेंगी, वो चलती रहेंगी। यहाँ किसी को कहें कि 2.5 करोड़ रुपया छोड़ दे, नहीं यहाँ से किसी को कहें कि वो अपनी जगह 3 दिन के लिए छोड़ दे। यहाँ पे कोई जनाब अपनी कुर्सी की तो लड़ाई है हर तरफ, शरबत नहीं छोड़ता यहाँ पे कोई। आप पैसों की बात देखें, अफसोसनाक बात ये है कि इस वक्त अगर हमें सबसे ज़्यादा जो परेशानी का जो आलम है वो ये है कि हमारे कप्तान अपनी कप्तानी के फैसलों के साथ साथ अपनी भी कारकर्दगी कोई बहुत उम्दा अंदाज में पेश नहीं कर पाए हैं। शाहीन की कारकर्दगी पर कोई सवाल नहीं है, कोई एतराज़ नहीं है, जो उनकी बुनियादी जिम्मेदारी थी उन्होंने किया है, आगे फैसले जो हैं वो कप्तान ने करने थे। सर्जरी की बात अगर की जा रही है, अभी हसन अली का मैं देख रही थी, उन्होंने भी अपना बयान जारी किया, उन्होंने कहा कि क्या आपके पास आलात मौजूद हैं सर्जरी के, आप सर्जरी करना चाह रहे हैं लेकिन क्या आपके पास मुंह बंद रखना चाहिए? अच्छा नहीं, मतलब उनको खामोश रहना चाहिए। मैं इस पॉइंट पर पहली बात ये है कि वो पाकिस्तान की टीम का हिस्सा थे। हाँ। ठीक है, जब टीम आयरलैंड पे थी उनको अपनी जुबान बंद रखनी चाहिए, ये उनका काम नहीं है। आलात भी हैं, खिलाड़ी भी हैं। हाँ, exactly। ठीक है, सब कुछ है, हमारे पास कोई खिलाड़ी सब कुछ है। वो कौन होते हैं ये बताने वाले? वो ये कहना चाहते हैं कि मेरे अलावा कोई नहीं है, ये अजीब बात है। अच्छा, जब आप इसकी बस स्पिनर कहते हैं, स्पिनर नहीं है। क्यों नहीं है स्पिनर? स्पिनर तो आपको मौका ही नहीं दिया। क्यों नहीं है स्पिनर? स्पिनर को तो आप बेंच गरम करने के लिए इसी तरीके से वहाँ शादाब खान अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज हारने के बाद बयान कर रहे, तो ये इनको ठीक करने की जरूरत है। मतलब आप कह रहे हैं नहीं है हालात, सब कुछ है, वही हालात हैं, वही हालात हैं जिन हालात के जरिए आप पाकिस्तान की टीम में आए थे ना, वो सारी चीजें मौजूद हैं। भाई जब आप इतने बड़ी बड़ी बातें करते हैं तो फिर आपकी अपनी कारकर्दगी भी जज होती है ना। जब आजम खान की वीडियो वायरल हुई, जब वो डॉलर्स के साथ अपना चेहरा साफ कर रहे थे, हाफिज साहब ने एग्जैक्टली ये बदतमीजी है पाकिस्तान के क्रिकेट के साथ। ये जो वायरल है ना, ये वायरस है,
یہ وائرس ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جب یہ چیزیں آپ کرتے ہیں تو پھر آپ کی کارکردگی جج ہوتی ہے. اس کا ایشو ہی نہیں ہے, اس کے ڈالر وہ کھلاڑیوں کی ذاتی زندگی ہے, اس کے یہ جو وائرل ہے نا یہ اصل میں پاکستان کی کرکٹ کے لیے وائرس ہے. یہ وائرل کے چکر میں جو تباہی ہوئی ہے پاکستان کے کرکٹ میں, اور کسی کو یہ سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا بول رہا ہوں, میری یہ ذمہ داری ہے یا نہیں ہے. آپ کس لیے آ کر اسی طریقے سے امام الحق ورلڈ کپ میں وہ ایک اپنے تبصرے پیش کر رہے تھے. بندہ خدا پاکستان کے موجودہ کھلاڑی ہیں, پاکستان کرکٹ بورڈ پھر کیسے اجازت دے دیتا ہے؟ یہاں پر کسی کو بلائیں نا پاکستان کرکٹ بورڈ سے کہیں کہ ہمیں بابر اعظم کا انٹرویو کرنا ہے, ہمیں محمد رضوان کا انٹرویو کرنا ہے, ہمیں فخر زمان کو اپنے شو پہ بلانا ہے, ان کو تو مصیبت پڑ جائے گی. تو آپ ورلڈ کپ کے دوران اپنے سینٹرلی کانٹریکٹڈ پلیئر کو کیسے الاؤ کر سکتے ہیں کہ وہ جائے کہاں پر, کسی اور جگہ پر جا کے بیٹھے؟ ان کے ساتھ ہی کھیلنا ہے, ان کے ساتھ ہی کھیلنا ہے, ان کے بارے میں بات کرنی ہے. ورلڈ کپ کے بعد آپ اسی ٹیم کا حصہ ہوں گے تو یہ تو پھر آپ کی بھی کارکردگی سامنے آ جائے گی. اور حافظ صاحب جب سپون فیڈنگ کی جائے گی تو پھر تو الاؤ کیا جائے گا نا, ڈیفینیٹلی سی بات ہے نا. جب آپ کے کھلاڑی, جب آپ نے اپنے کھلاڑیوں کو کھلاڑی کم اور روبوٹ زیادہ بنا دیا ہے تو پھر تو یہی ہوگا, تو ہر جگہ پر آ کر یہی اسی قسم کی باتیں کریں گے اور اس کے بعد وہ کارکردگی سامنے آ جائے گی. نہ بنے, نہیں بننا چاہیے. ان کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ کیا پاکستان کی کرکٹ کے لیے کیا ٹھیک ہے, اور یہ بنیادی طور پر پاکستان کرکٹ بورڈ کی غلط فیصلہ سازی ہے. اگر پاکستان کرکٹ ٹیم کھیل کے میدان میں غلط فیصلے کرتے ہیں, کھلاڑی, کپتان, کوچ, مینیجر, کوئی بھی, تو پاکستان کرکٹ بورڈ بھی دوسری جگہ پر انتظامی طور پر غلط فیصلے کرتا ہے. وہ ان کے غلط فیصلوں سے بھی پاکستان کو نقصان ہوتا ہے. ٹیم کے جو کپتان ہے کوئی بھی ہو, اگر وہ غلط فیصلے کرتا ہے, ٹیم کی مینجمنٹ ہے وہ غلط فیصلے کرتی ہے, اگر سلیکشن کمیٹی غلط فیصلے کرتی ہے تو ان کی غلط فیصلوں سے, غلط چیزوں سے بھی پاکستان کو نقصان ہوتا ہے. تو یہ سب زیادہ بات کس پہ ہوتی ہے؟ نقصان پہ. زیادہ بات کس پہ ہوتی ہے؟ نقصان پہ. فائدہ آپ کو کہیں نظر آ رہا ہے؟ یہ جو ابھی کرکٹرز کی میٹنگ ہوئی ہے, اس میں 25-30 معزز کرکٹرز کو مدعو کیا گیا تھا. جب آپ نے پہلے سے سٹرکچر بنا لیا ہوا ہے تو سٹرکچر بنانے کے بعد, مطلب ایک آپ نے سیٹ بنایا ہے پروگرام کے لیے, آپ نے اسٹوڈیو بنا لیا, سیٹ بنا لیا, ٹھیک ہے, ساری چیزیں, کیمرہ فریمنگ بھی ساری ہو گئی, اور پھر آپ کسی ایک پروفیشنل کو بلائیں اور ان کو اس سے پوچھیں سر یہ کیسا بن گیا, ٹھیک ہو گیا, تو وہ کیا اس میں سے غلطی آپ کو کیا نکالے گا؟ مطلب آپ اس کے کہنے پہ پھر سارا سیٹ توڑیں گے, ساری چیزیں تبدیل کریں گے؟ یا تو آپ پہلے بلائیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ ہو رہا ہے, یا تو آپ پہلے بلائیں. ہو رہا ہے. ہر کسی کی رائے اس وقت اتنی اہمیت رکھنے لگ گئی ہے, مطلب دیکھیں ہر کسی کی رائے کی اہمیت ہے اور ہر کسی کو آزادی رائے کا حق بھی حاصل ہے, لیکن جو کرکٹ کے فیصلے ہیں, جو بڑے پیمانے پر جو فیصلے ہوتے ہیں, وہ اس طرح سے نہیں ہوتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر کیا آ گیا, کھلاڑیوں کے مائنڈ میں کیا چیز ہے, ہم یہ چیز ایڈ کریں گے, یہ چیز ہماری وائرل ہو جائے گی. ایگزیکٹلی یہ جو وائرل کا لفظ ہے اس کو بہت سیریسلی لینا شروع کر دیا ہم سب نے. یہی ہماری کرکٹ کا المیہ ایگزیکٹلی. ورنہ جو لوگ ابھی کھیل رہے ہیں ان کا اس طرف مائنڈ بھی نہیں ہے. میں نے روہت شرما کا, حافظ صاحب ایک دفعہ ان کے انٹرویو میں نے سنا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں تو یوز بھی نہیں کرتا سوشل میڈیا, میرا سارا سوشل میڈیا آئی گیس کہ ان کی وائف دیکھتی ہیں. تو جنہوں نے کچھ کرنا ہوتا ہے, جن کا فوکس ایک ہوتا ہے, وہ ان چیزوں پر غور نہیں کرتے ہیں. اچھا, ابھی اگر ایک اور بات ہم اس کے اندر شامل کرتے ہیں کہ جس طرح سے میں بات کر رہی ہوں کہ حسن علی نے اپنا بیان دیا, وہاب ریاض بھی انہوں نے بھی کہا ہے کہ بہت کچھ ہے کہنے کو, لیکن میں بلیم گیم کا حصہ نہیں بننا چاہتا. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ کہا ہے کہ میں کروں گا بات, پتہ نہیں اب وہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. حافظ صاحب, شاہد آفریدی صاحب نے کہا تھا کہ میں کچھ ایسی چیزیں ورلڈ کپ کے بعد ظاہر کروں گا جو ابھی فی الحال انہوں نے خاموشی رکھی اس کے اوپر. تو اس کے اوپر متعلق ابھی تک کوئی بات سامنے نہیں آئی ہے ایگزیکٹلی وہ کیا چیزیں ہیں, یا کب تک امکانات ہے کہ شاہد آفریدی صاحب بھی اس حوالے سے کوئی بات کریں گے؟ شاہد صاحب نے کہا تھا اس کے بارے میں, تو وہی جب کچھ بات کریں گے کہ کیا ان کے ذہن میں چیزیں ہیں, کیا انہوں نے محسوس کیا ہے پاکستان کے کرکٹ کو, اور ان کے خیال میں کیا چیزیں بہتر نہیں ہوئی ہیں, وہ جب وہ بات کریں گے اس کے بعد ہی کچھ اس کا پتہ چلے گا کہ کیا وہ کہنا چاہ رہے ہیں. لیکن انہوں نے ابھی تک ورلڈ کپ کے بعد تو ابھی تو دیکھ ہی رہے ہیں ہم سب کہ کیا ہو رہا ہے, کوئی بات کی نہیں ہے. کل ضرور انہوں نے گفتگو کی ہے. یہ جو پاکستان کرکٹ بورڈ میں کل فیصلے ہوئے ہیں, جیسے وہاب ریاض اور عبدالرزاق کو ہٹایا گیا عہدے سے, اور انہوں نے پاکستان کرکٹ بورڈ کی فیصلہ سازی کے اوپر جو لوگ فیصلے کر رہے ہیں
ان کی سوچ کے اوپر اور فکر کے اوپر سوالات اٹھائے ہیں. اس کے علاوہ تو ابھی انہوں نے کوئی بات نہیں کی. جب کریں گے تو پھر پتہ چلے گا کہ کیا وہ کس طرح سے دیکھتے ہیں پاکستان. مطلب دیکھیں نا کتنی چیزیں ایسی ہیں جو ابھی تک پوشیدہ ہیں جو سامنے آ سکتی ہیں. جیسے وہاب ریاض کہہ رہے ہیں کہ میں بلیم گیم کا حصہ بننا نہیں چاہتا ورنہ کہنے کو بہت کچھ ہے. دیکھیں جو آئی گیس کہ جب آپ کسی ادارے میں ہوتے ہیں, مجھے لگتا ہے حافظ صاحب اگر وہاب ریاض اب یہ بات کر رہے ہیں, اگر یہ پہلے یہ بات کر دیتے اور خود ہی اس چیز کو چھوڑ دیتے تو شاید صورتحال بہتر ہوتی. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں مطلب آنکھوں سے آپ سب کچھ خراب ہوتا دیکھ رہے ہیں اور آپ خاموش ہیں. جب آپ کو پیچھے کر دیا گیا تو پھر کسی بات کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ نقصان تو ہو چکا نا. انہوں نے ٹھیک کہا ہے, کہنے کو بہت کچھ ہے. وہ سب کچھ تو کہہ دیا انہوں نے, سب کچھ تو کہہ دیا ہے. ہاں وہ اس سے زیادہ وہ کیا کہہ سکتے ہیں, کیونکہ جیسے وہ آئے تھے, یہ ویسے جس طرح سے ان کو ہٹایا گیا ہے یہ کوئی مناسب طریقہ کار نہیں ہے, نہ کوئی یہ میرٹ کے اوپر لگتا ہے. اس کی وہ خالصتاً کوئی ایسی وجہ نہیں ہے. اس کے پیچھے ایک دلیل ہے کہ سلیکشن کمیٹی میں 4 کریکٹرز شامل تھے, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس سلیکشن کمیٹی میں سے 2 کو آپ نکال دیں. یہاں تو پھر آپ بتائیں کہ ان کے بارے میں پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس کچھ خاص قسم کی شکایات موصول ہوئی ہیں, اور وہاب ریاض تو صرف سلیکٹر ہی نہیں تھے, وہ تو اس ٹیم کے سینئر مینیجر بھی تھے. تو پھر آپ بتائیں کہ اصل وجہ کیا ہے, ان دونوں کو صرف ہٹانے کی وجہ کیا ہے. تو یہ تو مشکوک بناتی ہے نا کہ 3 لوگ سفر کر رہے ہیں لاہور سے کراچی, اور راستے میں سے ایک کو بس سے اتار دیا جائے اور 2 کو کا, تو وہ تو مشکوک ہو جائے گا نا جو اترا ہے, یا وہ مشکوک ہو جائے گا, تو یا بس میں بیٹھے سارے کے سارے اپنے آپ جان کو خطرے میں سمجھیں گے, مصیبت میں رہیں گے کہ یار پتہ نہیں کیوں اتر گیا, انو کی پتہ لگ گیا. تو وہ جب تک کراچی اڈے پہ پہنچ نہیں جائیں گے, ٹرمینل پہ پہنچیں گے نہیں, اپنی بس سے اتر نہیں جائیں گے, سامان وصول نہیں کریں گے, تو پریشان ہی رہیں گے نا. تو یہ تو مشکوک فیصلہ ہے نا کہ آپ نے 2 کو ہٹا دیا اور باقیوں کو آپ نے کہا جی کہ ٹھیک ہے چلنے دیں. اور اس کے بعد کچھ خبریں یہ بھی چلی ہیں کہ شاید باقیوں کو بھی ہٹا دیا گیا ہے. کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ جن کو ہٹایا گیا ہے شاید وہ کہیں ابھی میٹنگیں بھی کر رہے ہیں. کچھ اطلاعات تو یہ بھی ہے کہ یہ اسد شفیق اور یوسف سلیکشن کرے گئے بنگلہ دیش سیریز میں. متضاد قسم کی اطلاعات ہے نا, متضاد. آپ نے ایک جگہ پر 4 لوگوں کو سلیکٹر رکھا, 4 کے ساتھ آپ نے اور 5 لوگ ہیڈ کوچ اور کپتان کے علاوہ 3 اور لوگ تھے جو کہ اعداد و شمار کے ماہر اور ایک ڈائریکٹر تھے. ٹھیک ہے, اب آپ آ جائیں گے صرف 2 لوگوں کے اوپر. تو یہ کوئی اتنی اچھی فیصلہ سازی نہیں ہے. اس سے بہتر فیصلے ہو سکتے ہیں, اس سے بہتر. اچھا عمران بھائی, آپ نے میڈیا ہینڈلنگ کی بات کی ہے, کوئی ایک سیٹ آف کوئی ایتھیکل کوڈ نہیں بن سکتا جو ایک ڈیکورم میں رہ کے سارے کوریج کرے یا اس پہ, تاکہ وہ تو ہے. تو اس کو کوئی بات یہ, جب آپ سینٹرل کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں تو یہ جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کا, اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ آپ نے وائلیٹ ہو رہا ہے. لیکن یہ اور چیز ہے. یہ کوڈ آف کنڈکٹ کھلاڑی کے اوپر لاگو ہوتا ہے کہ اس نے اگر کہیں جانا ہے, فرض کر لیں آپ کسی کے انٹرویو کرنا چاہتے ہیں, تو پاکستان کرکٹ بورڈ جب تک اس کو اجازت نہیں دے گا وہ میڈیا پہ جا نہیں سکتا. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد وہ اس کو بتایا جائے گا کہ آپ نے کن کن موضوعات کے اوپر بات کرنی ہے, کن موضوعات کے اوپر آپ نے بات نہیں کرنی ہے, تو وہ نہیں کر دیں گے. لیکن جب آپ پریس کانفرنس میں آتے ہیں نا, بعد از میچ یا میچ سے پہلے, بریفنگ اس سے پہلے بھی ہوتی ہے, لیکن انسان جب بیٹھا ہوتا ہے اس کی کوئی اپنی بھی ہینڈلنگ ہوتی ہے نا, کہ اس نے اگر کوئی سوال ایسا آیا ہے جو پالیسی سے متصادم ہے یا جس سے کوئی تنازع پیدا ہو سکتا ہے یا کوئی اور چیز اس سے بری چیز آ سکتی ہے, تو اس نے خود سمارٹلی ہینڈل کرنا ہے نا چیزوں کو. اب جو سامنے 35-40 لوگ اگر آپ سے سوال کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, وہ تو آپ کے کوڈ آف کنڈکٹ میں نہیں ہے نا. ان 35 لوگوں کے ذہن میں 35 مختلف سوالات ہیں. 35 میں سے اگر آپ فرض کر لیں کہ 12-13 انٹرٹین ہوتے ہیں, تو 12-13 لوگوں کے سوال بھی مختلف ہو سکتے ہیں. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, اور لازم نہیں ہے کہ وہ سارے کے سارے وہی سوال کر رہے ہوں جو بڑے سیدھے سادے ہوں. کوئی نہ کوئی کہیں پہ 1-2 الٹے بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ کو اس وقت ان سے نمٹنے کا اور اس کو بہتر انداز میں جواب دینے کا سلیقہ آنا چاہیے. اور یہ دنیا میں اس کے لیے لوگ تیار کرتے ہیں اپنے ایتھلیٹس کو. لوگوں کی یہ اس کا پروسیس کا ایک حصہ ہوتا ہے کہ جب آپ گرو کر رہے ہوتے ہیں, آپ کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے اپنی کھیل میں, اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو کمیونیکیشن ہے, کیسے آپ نے لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا ہے, بات چیت کیسے کرنی ہے, ملنا جلنا کیسے ہے, کتنا جواب دینا ہے, کہاں جواب دینا ہے, یہ بات ہوگی. ایسی بات ہوگی تو آپ نے کس طرح سے ریئیکٹ کرنا ہے. آپ کسی ملک میں جاتے ہیں, وہاں پر ان کے کلچر کا آپ نے کس طرح سے رسپیکٹ کرنا ہے, ان کے لوگوں سے آپ نے کیسے ملنا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو
بعض اوقات آپ سیکھتے چلے جاتے ہیں ٹریول کرتے کرتے, ٹھیک ہے, لوگوں سے ملتے جلتے, بعض اوقات آپ کو لوگ بتاتے بھی رہتے ہیں ساتھ ساتھ جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں. بورڈ کی سطح کے اوپر اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ تو جب آپ جونیئر کرکٹ سے شروع ہوتے ہیں تو یہ جب نیشنل کرکٹ اکیڈمی کا کانسیپٹ کیا ہے, یہی کانسیپٹ ہے نا کہ آپ انڈر 13 سے 16 سے بچوں کو ساتھ بتاتے رہتے ہیں. اختتام میں عمران بھائی, جمی اینڈرسن اپنا آخری فیئرویل ٹیسٹ کھیل رہے ہیں اور 108 ٹیم میٹ کے ساتھ یہ 2003 سے کھیلے ہیں, تو کیا کہیں گے کہ لیگیسی پہ بہترین آپ اس کو کہیں کہ ڈیڈیکیشن, موٹیویشن, اسکل, ٹیمپرامنٹ, آپ کھیل سے محبت, ٹھیک ہے, آپ اپنے جوش, ملک کی نمائندگی کا جذبہ, اپنی ٹیم کے لیے ہر ٹیسٹ میچ میں وکٹیں لینے کا, اور اتنے لمبے کریئر میں ہر روز آپ نے اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے کام کرنا ہے. مطلب کوئی آسان چیز نہیں ہے, مطلب اچیو کر لیے نا سب کچھ, آپ ایک میکسیمم لیول پر پہنچ جاتے ہیں, یار 200 وکٹیں, 300 وکٹیں, 400 وکٹیں, سب کچھ تو لے لیا, ٹھیک ہے, 600 بھی ہو گئیں, 650 بھی ہو گئیں. اسٹوارٹ براڈ ساتھ ہی ریٹائر ہو گئے, ان کے ساتھ ان کے بعد میں آنے والے ریٹائر ہو گئے. تو یہ ایک الگ قسم کا جذبہ آپ کو چاہیے ہوتا ہے, ایک الگ قسم کی لگن اور دل جمی آپ کو چاہیے ہوتی ہے, اور اس میں آپ نے اپنے آپ کو بہتر بھی کرنا ہے ہر وقت کے ساتھ ساتھ. دیکھیں جب وہ ان کا کرکٹ کریئر شروع ہوا تھا, رنز بنانے کی پیس یہ نہیں تھی. ٹیسٹ کرکٹ میں بھی وہ ون ڈے کرکٹ بھی کھیلے, تو جیسے جیسے ان کا کریئر آگے بڑھتا چلا گیا, کرکٹ کی پیس بدلتی چلی گئی, رفتار رنز کرنے کی, ان کی مقدار رنز کے ہونے کی وہ بڑھتی چلی گئی. اور آج دیکھیں کہ اب تو T20 میں 100 200 250 رنز ہو جاتے ہیں. کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ کو ہمیشہ سے یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کس طرح سے اپنی کارکردگی میں بہتری اور تبدیلی لے کر آ سکتے ہیں, بیکاز اگر آپ ایک ہی قسم کی غلطی آپ بار بار دہراتے جاتے ہیں تو پھر آپ کا راستہ اوبویسلی وہاں تو نہیں ہوتا جہاں باقی سب لوگ جا رہے ہوتے ہیں, جو کوششوں کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. حافظ صاحب آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ایوری ون, ہم آپ کو جوائن کریں گے 7 PM. عمر اور مجھے ابھی کے لیے اجازت دیجیے, آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے, ڈسکشن جاری کریں گے کرکٹ کے اوپر, اور جو بھی سلیکشن کے اوپر اس وقت جس قسم کی بھی سرجری کی جا رہی ہے اس کے اوپر مزید ہم گفتگو جاری کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.